Assalamu alaikum everyone, it's me Quratul Anza and you're watching of course my YouTube channel and your YouTube channel Quratul Anza. चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी जल्दी कर दें। अगर वीडियो पसंद आए लाइक शेयर एंड कमेंट करना नहीं भूलिएगा। थंबनेल आपने देख लिया है, थंबनेल के हवाले से बात होगी, कोई इधर उधर की बात नहीं होगी। लेकिन मैं आज आपको एक बात बता दूं कि जो बिगड़े होते हैं वो संवरते नहीं हैं, वो समझते नहीं हैं, वो अपने ट्रैक पे नहीं आते हैं क्योंकि उनका ब्रॉटअप ही ऐसा हुआ होता है। यहाँ पर मैं रजब की बात कर रही हूँ, जो बिगड़े होते हैं वो संवरते नहीं हैं। आज के इस टॉपिक के ऊपर बात करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि बहुत सारी ख़वातीन, बहुत सारे मर्द ऐसी चीज़ों से गुज़र रहे होंगे कि उनको आगे जाके कौन-सा स्टेप लेना चाहिए, ठीक है? क्या चीज़ जो है वो उनके लिए ठीक हो सकती है, क्या गलत हो सकती है। अगर देखा जाए तो स्टार्ट से ही रजब और रजब की फैमिली इतना अच्छा चल नहीं रहे थे ईमान के साथ। माँ जी को चाहिए था थोड़ा रजब को कंट्रोल करती, थोड़ा उसको बताती कि शादी के बाद चीज़ें चेंज हो जाती हैं, शादी के बाद लड़कों के साथ हैंग आउट इतना नहीं करते हैं। शादी के बाद जो है बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ जो हैं वो बढ़ जाती हैं, वो छड़ों की तरह रहना ज़रूरी नहीं होता है क्योंकि आपके पास एक आपकी बीवी, आपकी बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी जो है वो होती है। माँ जी ने अपने बेटे को समझाया नहीं जिसका अब खमियाज़ा वो भुगत रहे हैं, ठीक है? वो भुगत रहे हैं सोशल मीडिया पे ट्रोलिंग के ज़रिए, वो भुगत रहे हैं अपनी जो बहू है उसके ना घर आने की के वजह से। बहुत सारी चीज़ें हैं जो वो भुगत रहे हैं क्योंकि जब आपको समझाते हैं और आप समझते नहीं हैं या आपके बड़े आपको समझाते ही नहीं हैं, तो फिर आपको ऐसी चीज़ों का जो है वो सामना करना पड़ता है। यहाँ पर देखा जा रहा है कि पहले रजब की ही गलती थी, नो डाउट वो अपनी बेगम को टाइम नहीं देता था, दोस्तों को ज़्यादा टाइम देता था। बहुत सारे आप में से कुछ ऐसे मर्द भी होंगे या ख़वातीन भी होंगी जिनको ये शिकायतें होंगी, जिनकी बीवियाँ उनको टाइम नहीं देती या जिनके हस्बैंड्स उनको टाइम नहीं देते। तो फिर आकर जो मामला खड़ा हो जाता है वो यहाँ पर होता है कि फिर सेपरेशन के हवाले से बातें-शातें होती हैं, फिर लड़ाइयाँ झगड़े होते हैं। फिर जो एक-दूसरे के ऊपर, एक-दूसरे के किरदारों पे या एक-दूसरे की फैमिलीज़ पे कीचड़ उछाले जाते हैं। यहाँ पर मैं एक ज़रूर आपको बात कोट करना चाहूँगी कि मैंने जितना अपने इर्द-गिर्द लोगों को देखा है, जितना अपने इर्द-गिर्द ऐसे कपल्स को देखा है, अगर वो बस भी जाते हैं ना तो बहुत मुश्किलों से क्योंकि उनके वो रोने ही नहीं ख़त्म होते, उनकी वो मसले-मसाइल ही नहीं ख़त्म होते। जो मतलब स्टार्ट से मसले होते हैं ना वो किसी न किसी जगह कहीं न कहीं तानों की सूरत अख्तियार कर लेते हैं और ताने ऐसे होते हैं कि जो आपको चुभते हैं, बट आप किसी को कहने वाले नहीं बनते। तो ये कहीं न कहीं अगर ये पैचअप हो भी गया, अल्लाह करे हो जाए, लेकिन ये है कि ये रिश्ता कहीं न कहीं मतलब क्रैक हो गया है, ठीक है? फैमिलीज़ की तरफ से भी और आपस में मियाँ-बीवी की तरफ से भी वो दरार आ चुकी है और वो कभी फ़िल नहीं हो पाएगी, चाहे उम्र लग जाए क्योंकि हमारे कुछ इस तरह के दिल हैं कि हम चीज़ों को सही तरीके से भूलते नहीं हैं। हम चीज़ों को ख़त्म नहीं करते, ऑन द स्पॉट जो है वो चीज़ें बोलकर उनका द एंड नहीं करते। हम कोई न कोई, कभी न कभी कोई ऐसी सिचुएशन हो जाती है लाइफ़ में, तो फिर वही चीज़ें दोबारा रिपीट होती हैं, वही चीज़ें दोबारा एक-दूसरे को डिग्रेड करने के लिए दोहराई जाती है कि तुम्हारे मामे ने ये किया, तुम्हारे चाचे ने ये किया। तो ये तमाम चीज़ें यहाँ पर भी होंगी, ठीक है? और दूसरी बात ये है कि सोशल मीडिया पे है बंदा तो वो तो कभी बाज़ नहीं आएगा। उसको पैसों का चस्का लग गया, वो कभी बाज़ नहीं आएगा, वो ऑल टाइम व्लॉगिंग बनाएगा। अब यहाँ पर मैं आपको एक और बात बता दूँ कि रजब जो है वो मरी गया हुआ था, जैसा कि मैंने आपको पहले कहा था। मरी दोस्तों के साथ गया है, हैंग आउट करने के लिए गया है, अपने माइंड को फ्रेश करने के लिए गया है, ठीक है? रजब को चाहिए था वो बेगम को साथ लेके जाता, उसके साथ मिलकर बातचीत करके तमाम मैटर को सॉर्ट आउट करता, लेकिन उसने नहीं किया। उसने अपने माइंड को फ्रेश करने के लिए दोस्तों को ज़्यादा तरजीह दी है। उसने अपने माइंड को फ्रेश करने के लिए अपने मतलब दोस्त को आगे प्रायोरिटी दी है ना कि बेगम को, ठीक है? बेगम क्या कर रही है, क्या नहीं कर रही उसको नहीं पता। इवन कि ये जो है सोशल मीडिया से गायब हुआ है और इसने अपने अकाउंट्स को प्राइवेट किया है ताकि मैं लोगों की सिंपैथी गेन कर सकूँ, मेरी फैमिली लोगों की सिंपैथी गेन कर सके और
جو ایمان کی فیملی ہے وہ معافی مانگ سکے، کس طرح سے انہوں نے اپنے پیچھے لگا کر رکھا ہے ایمان کی فیملی کو. ٹھیک ہے، آج یہ معافی مانگ لیں گے، کل پھر دوبارہ ان کو عادت پڑ جائے گی، پھر معافی مانگی جائے گی، پھر تیسری دفعہ عادت پڑ جائے گی. دیکھیں جب رجب نے ایمان کو ڈاج دیا، جب رجب نے کسی اور لڑکی کے ساتھ جو ہے وہ رجب پکڑا گیا، تو کیا اس کے بہن بھائیوں میں سے کوئی بھی نہیں یہ کہہ سکتا، کوئی بھی بڑا یہ نہیں بن سکتا کہ تم نے یہ کیوں کیا؟ کوئی سوال نہیں اٹھا سکتا، کوئی کسی کو نہیں. تب تو اس کی رجب کی ماں جو تھی وہ چپ چاپ تھی، تب غزل بھی چپ تھی، تب سارے دوست بھی چپ تھے، یہ پکڑا گیا، کسی نے کوئی سوال نہیں اٹھایا. اور جب اون نے کوئی بات چیت کر دی ہے یا اون نے کچھ کیا تو اس پہ اتنی بڑی سزا کہ جو بیگم ہے اس کو سیپریٹ کر دیا جائے اپنے سے، اس بیگم کو بھی باتیں سنائی جائیں، سب کو سنائی جائے. تو جو اس بیگم نے معاف کیا اس کا کیا بڑپن تھا، اس کا تو بہت بڑا پھر ظرف تھا. تو یہاں پر جو ایک دفعہ جھکا دیتے ہیں وہ پھر بعد میں جھکے ہی رہتے ہیں. تو مجھے کیا لگتا ہے کہ اینڈ تک یہ جو ریلیشن ہے یہ دھکے سے ہی چلے گا، جب بھی چلے گا. اگر نہیں چلے گا تو میں یہ اس کے معاملے میں کچھ نہیں کہہ سکتی ہوں کہ کیا رزلٹ ہونا چاہیے، کیا نہیں ہونا چاہیے. لیکن اگر آپ اپنی جگہ دیکھیں رکھ کر یہ تمام چیزیں، تو ہاں آپ اپنے آپ کو بہتر کر سکتے ہیں ایز اے بیوی، اور آپ اپنے آپ کو بہتر کر سکتے ہیں ایز اے شوہر. ٹھیک ہے، اور آپ تمام چیزوں کو لیٹ گو کر کے آپ ایک اچھی لائف کو گزار سکتے ہیں. لیکن یہاں پر سمجھنے والی بات ہے، کوئی سمجھتا ہے، کوئی اس چیز کو نہیں سمجھتا. کسی کو اپنی جو ہے فیملی بہت پیاری ہوتی ہے، کسی کو اپنی بیگم بہت پیاری ہوتی ہے، اپنی ایک جو فیملی ہوتی ہے، بیگم ہو گیا، بچہ ہو گیا، وہ بہت پیارا ہوتا ہے. تو پھر مرد بھی کہیں نہ کہیں جھک جاتا ہے. یہاں پر رجب کا جھکاؤ نظر نہیں آ رہا، یہاں پر صرف اور صرف اب ایمان کی فیملی کا جھکاؤ جو ہے وہ زیادہ نظر آ رہا ہے، کیونکہ جو اون ہے وہ بہت برے طریقے سے پھنس گیا ہے، کیونکہ اس کے اوپر زندگی بھر کا یہ دھبا لگ جائے گا کہ اس نے اپنی بہن کو جو ہے وہ برباد کر کے رکھ دیا، بہن کا گھر تباہ کر کے رکھ دیا. ٹھیک ہے، جو پہلے بعد میں ہونا تھا وہ بہت جلد ہو جاتا. تو اس وجہ سے اون نے معافی مانگی ہے کہ بھائی مجھے معاف کر دیں. پتہ نہیں اس بھائی نے کس دل سے معافی مانگی ہوگی اور کس طرح سے وہ یہ تمام چیزوں کو مطلب بھلا کے بیٹھا ہوگا کہ جس کا بہنوئی جو ہے وہ مطلب اتنا برا ہے، دوسری لڑکیوں کے ساتھ بھی ہے، باقی تمام چیزیں بھی ہیں، لیکن پھر بھی اس نے اس کو لیٹ گو کیا. پتہ نہیں ایمان کس سچویشن میں ہوگی، ایمان بہت بری حالت میں ہوگی، کیونکہ جب ایک عورت جس کو ڈسکس کیا جا رہا ہے آل سوشل میڈیا پلیٹ فارمز میں، اس کی آواز کو سنا جا رہا ہے، وہ بار بار کوئی رشتہ دار، کوئی اپنا پرایا، سارے اس کی آواز کی ریکارڈنگ سن رہے ہوں گے. تو یہ تو صرف اور صرف اس کی آواز لیک کی گئی تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ یہ کتنی زیادہ جو ہے وہ تیز ہے، چلاک ہے، اور کس طرح سے ڈیمانڈ کر رہی ہے عقیقے کی، اور کس طرح سے اپنی ساس کو منع کر رہی ہے. مجھے یہاں پر یہ لگتا ہے کہ دونوں فیملیز غلط ہیں، دونوں فیملیز کو جھکنا چاہیے، دونوں فیملیز کو ایک دوسرے کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے. اور اگر یہ رشتہ آگے جا کے اور جو ہے اور چیزیں خراب ہوتی ہیں تو پھر چھوڑ دینا چاہیے، پھر ایک دوسرے کو چھوڑ دینا چاہیے، کیونکہ رشتے جو ہوتے ہیں وہ کمپرومائز سے چلتے ہیں. اگر ایک ہی طرف سے کمپرومائز ہوگا، دوسری طرف سے نہیں ہوگا، تو پھر یہ کام نہیں چلے گا، ریلیشن نہیں چلے گا. تو دونوں کا آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ مل بیٹھ کر گفتگو کرنا اور ایک دوسرے کی باتوں کو لیٹ گو کرنے میں ہی بھلائی ہے. اور رشتے ایسے ہی چلتے ہیں، رشتے ڈنکے کی چوٹ پر یا بدماشی کی جو زور ہے اس پر نہیں چلتے ہیں. تو میں آپ کو تھمبنیل میں آپ نے پکچر دیکھ لی ہوگی کہ رجب جو ہے وہ حیدر کے ساتھ اور باقی اپنے تمام دوستوں کے ساتھ جو ہے وہ ہمیں نتھیا گلی میں دیکھنے کو ملے ہیں. ٹھیک ہے، اور وہ وہاں پر انجوائے کر رہے ہیں، 3-4 دن انہوں نے وہاں پر گزارے ہیں. اس کے بعد وہ لاہور آ گئے ہیں، لاہور آ کر ان کی پیشی ہوئی ہے لاہور ہائی کورٹ میں. اس کے حوالے سے بنے گی کل ویڈیو انشاءاللہ، سو اسٹے ٹیون. اور جتنے بھی لوگ میری ویڈیو کو دیکھتے ہیں وہ سارے کے سارے سبسکرائب کریں، کیونکہ آپ میں سے 80% لوگ وہ ہیں جو انسبسکرائبر ہیں اور میرے چینل کو دیکھ کر چلے جاتے ہیں بٹ سبسکرائب نہیں کرتے. تو کائنڈلی ڈو سبسکرائب آن یوٹیوب چینل، اینڈ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے. اللہ حافظ.